इस वक्त आपको बराह रास्त लिए जाएंगे। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान अवाम से खिताब कर रहे हैं। और उसके बाद जो ख्वातीन निकली हैं और जिस तादाद पे निकली हैं इस बाई इलेक्शन में वोट डालने के लिए, मैं आज आपका शुक्रिया अदा भी करता हूं, आपको खराज तहसीन भी पेश करता हूं। मेरे पाकिस्तानियों, ये एक मेरे मुल्क के लिए एक बहुत ही खुशाइन वक्त है। मैं क्यों समझता हूं कि ये पाकिस्तान की तारीख में एक ऐसा वक्त आया है जो हम सबको अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। वो क्यों कि देखिए, एक कौम के अंदर जब शऊर आ जाता है, जब वो बेदार हो जाती है, जब उसको सबसे बड़ी बात की अपने नजरिए की समझ आ जाती है कि क्यों बनी थी ये कौम, तो इससे ज्यादा हम अल्लाह का शुक्र अदा नहीं कर सकते। मैंने ये सारे कैंपेन के अंदर अपनी कौम को एक ही चीज बताई कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, और तेरा मेरा रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। देखिए, ये है नजरिया पाकिस्तान। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह एक फलसफे का नाम है। हम इसको जिस दिन हम समझ गए, हम अपना नजरिया समझ जाएंगे, और जब हम अपना नजरिया समझ गए तो ये कौम एक अजीम कौम बन जाएगी। कभी भी कौम नजरिए के बगैर नहीं बनती। एक कौम जिसका नजरिया ही नहीं है, वो कौम नहीं बन सकती। वो हुजूम होता है अवाम का। तो मैं आज खुश हूं। देखिए, जब एक बैरूनी साजिश के तहत हमारे ऊपर ये इंपोर्टेड हुकूमत मुसल्लत की गई, तो सबसे बड़ी बात यह कि अवाम ने ये पूछना शुरू किया कि क्या अगर हमने अंग्रेज की गुलामी से निकल के, फिर कायद आजम ने जदोजहद करके हिंदूस की गुलामी से निकाल के पाकिस्तान बनाया था, तो हम किसी और की गुलामी के लिए तैयार नहीं है। और जिस तरह एक बैरूनी साजिश जो हमारे उसके तहत हमारे ऊपर ये लोग मुसल्लत किए गए, मैंने अपनी कौम के अंदर वो शऊर और बेदारी देखी जो मैं अभी तक नहीं देखी थी। और मैं इसलिए खुश हूं कि अब हम अल्लाह के फजल से एक कौम बनने जा रहे हैं। और जब एक कौम बन जाती है ना, मेरे पाकिस्तानियों सुनने जरा, जब हम कौम बन जाएंगे और बनने की तरफ जा रहे हैं, तो ये जो मसले हैं ना, हमारे कर्जे के, हमारे मसले हैं कि जी हमारे पास पैसा नहीं है मुल्क चलाने के लिए, ये जितने भी हमारे मसले हैं, ये सारे हल होना शुरू हो जाएंगे। आप ये सोचें कि इस मुल्क की कितनी बदकिस्मती है कि जो लोग इस मुल्क के एलीट हैं, अशराफिया हैं, कितने लोग हैं जो पैसे वाले, जिन्होंने बाहर फ्लैट नहीं लिए हुए, लंदन में फ्लैट लिए हुए हैं, मुल्क से बाहर पैसा रखा हुआ है। ये क्यों रखा हुआ है? ये इसलिए रखा हुआ है कि बिलीव ही नहीं करते पाकिस्तान में। आपने कभी सुना है कि बरतानिया या फ्रांस या यूरोप या वो अपने पैसे मुल्क से बाहर रखें, अपने बच्चों को बाहर का शहरी बना दें? कभी आपने सुना है? तो एक तरफ हम जो लीडरशिप है वो कहती है कि हम पाकिस्तान के लिए मरने के लिए तैयार हैं, और पैसे हमने अपने बाहर रखे होते हैं, जायदादें हमारी बाहर हैं, हम ईदें बाहर गुजार रहे हैं, अपनी छुट्टियां, इलाज सब कुछ बाहर कर रहे हैं, शॉपिंग बाहर है। देखिए, ऐसे कौम नहीं बन सकती। मैं पहली दफा ये कौम के अंदर जो बेदारी देख रहा हूं, मैं बार बार मैंने अल्लाह का खास रात को शुक्र अदा किया कि एक वो कौम जो इतनी कुर्बानियों से भरी थी, कायद आजम की अगर आप उनकी तारीख पढ़ लें तो जिस तरह की वो उनकी जो सेहत थी, और जिस तरह उन्होंने एक अपनी सेहत को नजरअंदाज करके बीमारी का भी नहीं पता चलवाने दिया डॉक्टर्स को, ताकि मुखालफिन को ना पता चल जाए, वो पाकिस्तान बनने से रोक दें, उस तरह की कुर्बानियों से मुल्क बना था। और जो हम बड़े हो रहे थे, सारे जो ईस्ट पंजाब से जो लोग आए थे, और मेरी अपनी फैमिली वहां से जब पार्टीशन के ऊपर आजादी पे यहाँ पाकिस्तान आए थे, शायद ही कोई खानदान था जिन्होंने वो कत्लेआम नहीं देखे। तो इसलिए जिधर आज हम खड़े हैं, हमें सारी कौम को फख्र करना चाहिए
کہ جس طرح لوگ نکلے اور جس طرح پھر سے خواتین نکلی، یعنی گھروں میں انقلاب آیا، اور جو ہمارا نوجوان نکلا، یہ ایک نیا پاکستان ہے، نیا پاکستان جو میں بڑی دیر سے اللہ سے دعا مانگتا تھا کہ وہ پاکستان بنے جو ہمارے جو میرے ماں باپ تھے، ان کی ساری جنریشن، وہ سارے بیچارے مایوس ہوتے گئے جب دیکھا کہ اس نظریے سے ہم پیچھے ہٹتے گئے۔ اب میں جو ملک کے حالات کے اوپر بات کرنا چاہتا ہوں، دیکھیں ہماری جب حکومت تھی تو ایک سیاسی بحران پیدا کیا گیا، مصنوعی سیاسی بحران۔ ایک حکومت چل رہی تھی، پاکستان کی اکنامک سروے کے اندر آپ پڑھ لیں، یہ حکومت کی اکنامک سروے کے متعلق جو چھپتی ہے، کہ جو جائزہ لیتی ہے ملک کی جو معیشت اوپر جا رہی ہے، کیا کر رہی ہے، اس کے اوپر اس کی طبیعت کیسی ہے، تو پاکستان کی اکنامک سروے کے مطابق 17 سال کے بعد سب سے زیادہ ہمارے آخری 2 سال میں ملک کی اکانومی ترقی کی ہے، ہماری گروتھ ریٹ بڑھی ہے، 5.6% تیسرے سال اور 6% جس سال ہمیں ہٹایا گیا۔ اس وقت ملک کی ساری جو انڈیکیٹرز تھے وہ صحیح طرف جا رہے تھے۔ سب سے بڑی چیز ہوتی ہے لارج سکیل مینوفیکچرنگ، آپ کی انڈسٹری۔ جب آپ کی انڈسٹری بڑھتی ہے تو سب سے زیادہ روزگار دیتی ہے۔ ہم نے ان ساری حکومتوں سے زیادہ کرونا کے باوجود سب سے زیادہ روزگار دیا تھا۔ تو لارج سکیل مینوفیکچرنگ جب بڑھتی ہے آپ کا ٹیکس بڑھتا ہے، وہ جب بڑھتی ہے روزگار کے علاوہ ملک کے اندر ویلتھ کریشن ہوتی ہے، دولت میں اضافہ ہوتا ہے۔ تو لارج سکیل مینوفیکچرنگ ریکارڈ طریقے سے بڑھ رہی تھی۔ زراعت جس کے اوپر ہماری 60% آبادی اپنی زراعت کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے، زراعت کے اندر 4 فصلوں کے اندر ریکارڈ 2 سال ریکارڈ پرفارمنسز تھی۔ کسانوں کے پاس وہ پیسہ گیا جو اتنی سالوں کے بعد کبھی ایسا پیسہ نہیں ٹرانسفر ہوا تھا کسانوں کے پاس۔ جو گنے کی بیچارہ کسان جو پہلے باہر شوگر ملز کے انتظار کرتا تھا، اس کو پیسے بھی نہیں ملتے تھے، کٹوتی ہوتی تھی، اور وہ اس کے بعد کچھ جب کم اگر 180 ریٹ ہے تو اس بیچارے کو 120 ملتا تھا، اور پھر وہ 1 سال کے بعد سب کچھ ہم نے ختم کیا، قانون بنائے اور ان کو پیسہ دلوایا، سب سے زیادہ پیسہ دلوایا، پیسہ گیا دیہاتوں کی طرف۔ اس کے بعد وہاں خوشحالی آئی، ریکارڈ موٹر سائیکل سیلز ہوئی، اس کا مطلب وہاں پیسہ گیا۔ تو زراعت بھی صحیح راستے پہ تھی، ہماری انڈسٹری بھی صحیح راستے پہ بڑھ رہی تھی، ٹیکسٹائل کے اندر سارے ریکارڈ ٹوٹ گئے۔ فیصل آباد کے اندر مزدور نہیں ملتے تھے ٹیکسٹائل کے لیے، انڈسٹری کے لیے۔ تو اس دور کے اندر جب ہماری ایکسپورٹس بھی ریکارڈ ہو گئی، ہماری ریمیٹنسز بھی ریکارڈ ہو گئی، یعنی سب پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ ملک میں ڈالرز آ رہے تھے۔ اور اس وقت جب آئی ٹی، دیکھیں فیوچر اس ملک کا ٹیکنالوجی میں، آئی ٹی میں ہم نے جو ان کو آئی ٹی کی انڈسٹری کی مدد کی، 2 سالوں میں 75% ہماری ایکسپورٹس بڑھی اور ہم صحیح راستے پہ نکل گئے تھے۔ تو اس دور میں جب ایک ملک صحیح طرف کیا چلا گیا تھا، اور آئی ایم ایف، یہ یاد رکھیں، آج کہتے ہیں جی ہم آئی ایم ایف کے مجبور ہیں، ہم 2.5 سال آئی ایم ایف کے ساتھ تھے، ہم بھی مجبور تھے آئی ایم ایف کے پروگرام میں ہوتے ہوئے۔ اور اب انہوں نے کہا نا جی عالمی مہنگائی ہوئی، عالمی مہنگائی تو پچھلی گرمیوں سے شروع ہو گئی تھی۔ ہم جب کہتے تھے عالمی مہنگائی ہے تو یہ کہتے تھے مہنگائی مارچ کریں گے۔ تو جب ساری چیزیں پازیٹیو جا رہی تھی، اور اس کے باوجود کہ ہم آئی ایم ایف میں بھی تھے، اس کے باوجود جب ہم وہ پاکستان کو فلاحی ریاست کی طرف لے کے جا رہے تھے جو پاکستان کا نظریہ تھا، اسلامی فلاحی ریاست، ہم نے پہلی دفعہ ہیلتھ کارڈ، کبھی سنا ہے کہ کسی بھی مڈل انکم گروپ، غریب کو تو چھوڑے، جو اپنے سارے خاندانوں کو ایک ہیلتھ انشورنس دے رہا ہے 10 لاکھ روپے کی، کہیں بھی جا کے اپنا علاج کروا سکے۔ احساس پروگرام ہمارا انٹرنیشنلی اکنالج ہوا، جو غربت کم کرنے کے لیے پروگرام تھا۔ انٹرنیشنلی اکنالج کیسے ہوا کہ اسٹینفورڈ یونیورسٹی کی ریسرچ، انہوں نے ریسرچ کر کے فیصلہ کیا کہ پاکستان کو
एहसास प्रोग्राम फलाई रियासत की तरफ लेके जा रहा था, कामयाब पाकिस्तान था, सस्ते कर्जे निचले 20 लाख खानदानों को दे रहे थे ताकि हुनर अब सीख सकें, ताकि वो दुकानें खोल सके, किसान पैसा लगा सके, सूद के बगैर कर्जे दे रहे थे घर बनाने के लिए, फिर पूरी एक हाउसिंग का हमारा पूरा इंसेंटिवाइज कर रहे थे, बैंक पैसे दें, कम सूद के ऊपर लोग घर बनाए, जितना किराए देते थे उसी किराए के ऊपर किस्तें पे करके अपना घर बना ले। ये सारी चीजें चल रही थी। इस वक्त साजिश करके हमारी हुकूमत गिराई गई, और जब हमारी हुकूमत जब गिराने जा रहे थे तो मैंने और शौकत तरीन ने पूरी कोशिश की आगाह करने के लिए कि ये जो आज हालात है इंटरनेशनल, जिधर एक आलमी महंगाई आई हुई है जिसको कहते हैं कमोडिटी सुपर साइकिल, और उसके अलावा जो इस मुल्क के अंदर, जो हमारे मुल्क के अंदर जो हालात हैं, इस वक्त अगर ये गवर्नमेंट गिराई गई तो जब सियासी अगर बुरहान आया तो माइशत नहीं संभाली जाएगी। हमने ये आगाह किया, वो लोग जो रोक सकते थे इसको, कि माइशत नहीं संभाली जाएगी। और खास तौर पे इन लोगों से आप जरा इनका ट्रैक रिकॉर्ड देखें, ये कब इन्होंने हमारी मुल्क की माइशत ठीक की है। और सबसे बड़ी इंडिकेशन होता है जब आप एक मुल्क की माइशत को ठीक करते हैं तो आपकी एक्सपोर्ट्स बढ़ती हैं, जिससे डॉलर्स मुल्क में आते हैं, जिससे वेल्थ क्रिएशन होती है। इनके पिछले 5 साल तो एक्सपोर्ट्स बढ़ी नहीं, जो ये नून लीग के 5 साल थे। इनके जो दूसरे दौर में जो 97 से 99 तक था, तभी कोई इनकी एक्सपोर्ट्स के अंदर इजाफा नहीं था। दोनों दफा इन्होंने इतने बड़े बैरूनी खसारे छोड़ के गए, तो इनसे तो बढ़नी नहीं थी। और हमें पता था कि क्यों आना चाहते हैं, और वो वाजे हो गया। आते साथ ही इन्होंने अपने करप्शन के केसेस माफ करवाने की कोशिश की, वो असेंबली से बिल पास करवा दिया, जो इंशाल्लाह मैं कल असेंबली सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर रहा हूं कि 1100 अरब रुपए की, जब आप उसको एग्जामिन करें, 1100 अरब रुपए का जो पैसा इस मुल्क का चोरी हुआ है, जो ये लोग जो असेंबली में बैठे हुए हैं, इनका माफ होने जा रहा है। और इसलिए वो आए थे, केसेस अपने खत्म करवा रहे हैं। FIA का केस जो शहबाज शरीफ के ऊपर ओपन एंड शट, उसके और उसके बेटे के ऊपर 16 अरब रुपए वो माफ करवाने जा रहे थे। तो ये होना ही था जो हुआ है। और आज हम किधर खड़े हैं? आज ब्लूमबर्ग, जो अब एक इंटरनेशनल अदारा, सब इकोनॉमिस्ट जानते हैं, उस इंटरनेशनल इदारे के मुताबिक आज पाकिस्तान 4थे नंबर पे है वो मुल्क जो डिफॉल्ट करने जा रहा है। डिफॉल्ट का मतलब कि हमारे पास, हम बैंकक्रप्ट होने जा रहे हैं, मुल्क का दिवालिया निकलने जा रहा है। जिस तरह श्रीलंका जो नंबर 1 पे है, जिस तरह श्रीलंका का हाल है, अब हम 4थे नंबर पे आ गए। और मूडीज ने पाकिस्तान की नेगेटिव रेटिंग कर दी है। मूडीज है जो इदारा फैसले करता है कि मुल्क के कर्जे देने की उसकी क्या काबिलियत है, कर्जे वापस करने की क्या काबिलियत है। हम जब थे उन्होंने नेगेटिव से उसको पॉजिटिव किया था, आज वो फिर नेगेटिव पे चली गई है। इसका मतलब कि हमें कर्जे भी मिलेंगे, तो बहुत महंगे कर्जे मिलेंगे, और वो भी हमारे जो बॉन्ड्स हैं उनकी अब कीमत देखें किधर से किधर गई है, यानी किस कीमत के ऊपर पाकिस्तान को अब कर्जा मिलेगा। मुझे जो सबसे ज्यादा खतरा है वो वापडा का है। वापडा खुद कर्जे लेती थी, बाहर से कर्जे नहीं मिलेंगे, और ये जो इतनी 50 साल के बाद डैम्स बनाने जा रहे थे। तो आज ये जो सारा माशी बुरहान है, इसकी वजह थी ये सियासी बुरहान जो इनकी साजिश की वजह से आया था। और मुझे कोई चीज नहीं नजर आ रही कि अब ये इसको कैसे रोक सकते हैं। आप ये सोचें कि रिजर्व्स हमारे आधे हो गए जब से ये आए हैं, जब से ये सियासी बुरहान शुरू किया था, उससे अब आधे रिजर्व्स हैं जो फॉरेन एक्सचेंज। रुपया हमारा गिर के तकरीबन 28 रुपए गिर चुका है। और सबसे खतरनाक चीज यह है कि IMF की एग्रीमेंट के साइन होने लगी है, रुपए को तो मजबूत होना चाहिए था, वो मजीद और 10 रुपया गिर गया। तो आगे अगर जिस तरह के हालात हैं, आगे अगर अब हमने अब सबक ना सीखा और ये ना समझा कि जब तक सियासी स्टेबिलिटी, जब तक सियासी बुरहान खत्म नहीं होगा, ये माइशत अब और मजीद नीचे जाएगी। और मुझे खतरा है कि उधर ही ना पहुंच जाए कि सबके हाथ से निकल जाए। इसलिए एक ही रास्ता है अब आगे, और वो एक रास्ता है
صاف اور شفاف الیکشنز کروانے کا. اور میں آج اپنی قوم کے سامنے جو چیز رکھنا چاہتا ہوں, جس طرح کا انہوں نے پنجاب میں الیکشن کروایا, ایسا اگر الیکشن کروانا ہے اور اگر یہ اسی طرح کے آگے الیکشن کروانے ہیں, میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اس سے بحران بڑھے گا, کم نہیں ہوگا. ہر بار استعمال کیا گیا ہمیں الیکشن ہرانے کا. ساری جتنی پنجاب کی حکومت کے پاس جتنے بھی طریقے تھے ہمیں الیکشن ہرانے کے, انہوں نے سارے استعمال کیے. سپریم کورٹ کی ججمنٹ تھی کہ کسی قسم کا, جب انہوں نے ایک غیر آئینی طور پہ انہوں نے اجازت دی حمزہ شریف کو چیف منسٹر بننے کی, تو سپریم کورٹ نے ساتھ کہا کہ کسی قسم کی مداخلت نہیں ہوگی اسٹیٹ مشینری کی الیکشن پہ. انہوں نے ہر قسم کی مداخلت کی. ایک تو اسٹیٹ مشینری پوری استعمال کی, ایف آئی آرز کاٹی, پولیس کے ذریعے ڈرایا دھمکایا گیا. ہر جگہ سے ہمارے پاس کمپلینٹس آئے کہ جو پولیس نے حرکتیں کی. کئی جگہ تھے ایسے پولیس آفیسرز, تو وہ میں آج داد دوں گا, وہ اس کے باوجود کہ ان کے اوپر پریشر ڈالا گیا کہ مدد کریں ان کو جتانے کی نون لیگ کو, اس کے باوجود انہوں نے ریزسٹ کیا. ان کو میں سلام کرتا ہوں. لیکن میرے ایک وہ یاد ہے مجھے جس پولیس آفیسر نے صرف یہی نہیں کہ انہوں نے مداخلت کی, وہ بلکہ نون لیگ کے جالے بن کے انہوں نے ہمارے خلاف ایکٹیویٹی کی. ہمیں ایک یاد ہے. سپریم کورٹ کی یہ وائلیشن تھی, کنٹیمپٹ تھا سپریم کورٹ نے جو ان کو کہا تھا کہ انہوں نے کسی قسم کی, کیونکہ یہ عارضی چیف منسٹر, یہ کیئر ٹیکر ٹائپ تھا, اس کا کام ہی نہیں تھا حمزہ شریف کا کہ جس طرح استعمال کرتا پولیس کو. لیکن مجھے جو سب سے زیادہ مجھے جو افسوس ہے وہ یہ چیف الیکشن کمشنر کے اوپر ہے. چیف الیکشن کمشنر نے جو بددیانت داری کی ہے, ایک تو اہلیت بھی اس کے اندر نہیں ہے. 40 لاکھ لوگوں کو انہوں نے ان کو پتا چلا کہ جی وہ کوئی کمپیوٹر مسٹیک ہوئی اور مر گئے. کہیں دنیا کے اندر اور اگر یہ ہوتا 40 لاکھ ووٹر مر جاتے, اس کو ریزائن کرنا پڑتا. لیکن اس کے علاوہ اس نے پوری طرح شرکت کی نون لیگ کو جتانے کے لیے. ہم 8 ہمارے پاس کیسز ہیں, 8 کیسز ہیں جو ہم الیکشن کمیشن کے پاس گئے اور وہ جائز کیسز لے کے اس کے پاس گئے, اس نے ریجیکٹ کر دیے. ہم پھر عدالت میں گئے اور 8 دفعہ عدالت نے ہمارے ساتھ کھڑے ہو کے ان کو اوور رول کیا, الیکشن کمیشن کو. جس کا مطلب کہ الیکشن کمیشن نے جان کے ہمارے خلاف ججمنٹ دی تھی. اس الیکشن کمشنر کے اوپر ہمیں کوئی اعتماد نہیں ہے. انہوں نے الیکشن کروایا سینٹ کا, سپریم کورٹ نے اجازت دی کہ آپ سینٹ کے ووٹ کو ویریفائی کریں. اس الیکشن کمیشن کو اور ساری پولیٹیکل پارٹیز کو پتا ہے کہ 30 سال سے سینٹ کے سیکرٹ بیلٹ کے اوپر پیسہ چلتا ہے. میں نے پوری کوشش کی, ہم ہی سپریم کورٹ کے پاس گئے اور سپریم کورٹ نے اس کو روکنے کے لیے اجازت دی کہ ہاں آپ ووٹ کو ویریفائی کر سکتے ہیں. اس الیکشن کمیشن نے اس کو اوور رول کیا اور اس کے بعد جو الیکشن ہوا, جو پچھلے سینٹ الیکشن میں پیسہ چلا ہے, پاکستان کی تاریخ میں اتنا پیسہ نہیں چلا. یوسف رضا گیلانی کا بھائی بیٹا پکڑا گیا پیسے دیتے ہوئے, اسی الیکشن کمیشن نے اس کو انویسٹیگیٹ کیا. 1.25 سال ہو گیا, کوئی ایکشن نہیں لیا اس نے. یعنی کسی اور دنیا کے اندر ایک الیکشن کمشنر جس کا کام ہے, اس کا مینڈیٹ ہے فری اینڈ فیئر الیکشن, وہ جب دیکھتا پکڑا گیا کوئی الیکشن کی چوری کرتے ہوئے پیسے دے کے رشوت, کوئی ایکشن نہیں لیا. جس کی وجہ سے کھلے عام تصویریں آئی ہیں کہ الیکشن کے اندر پیسہ چل رہا تھا, خریدے جا رہے تھے ووٹ. خانے وال کے اندر تصویریں آئی ہیں, پیسے دے رہے ہیں. ابھی اس الیکشن کے اندر کھلے پیسے دے رہے ہیں. یہ وائلیشن ہے. یہ الیکشن, یہ ساری جو الیکشن کمیشن کے اندر جو قوانین ہے, آپ پیسے دے کے ووٹ نہیں خرید سکتے, رشوت نہیں آپ دے سکتے. کسی کو ڈر ہی نہیں تھا, کیونکہ اس نے کبھی روکا کسی کو نہیں, کیونکہ یہ صرف روکتا تھا تحریک انصاف کو. اس کے سارے فیصلے ہمارے خلاف گئے اور یہ ان کو مدد کرتا تھا. اب سندھ کے اندر لوکل گورنمنٹ الیکشن ہوا, کبھی الیکشن کمیشن نے کوشش کیا پتہ چلوانے کے لیے کہ سندھ الیکشن
लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन में 15% कैंडिडेट से टिकट अनअपोज जीत गई पीपल्स पार्टी। कभी पता चलवाया? डस्का का इलेक्शन हुआ, वह तकरीबन 400 पोलिंग स्टेशन में सिर्फ 20 पोलिंग स्टेशन के ऊपर आरओ ने कहा कि बेजाब्ते हुई हैं। इसने सारा इलेक्शन खोल दिया पीटीआई के अगेंस्ट, हमारे अगेंस्ट, जो हमें हरवाया इसने। तो जब लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन सिंध का हुआ है, 15% लोगों ने इलेक्शन पे खड़े ही नहीं हुए। पता चलवाया क्यों? और जब पता चलवाएंगे, पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने पूरी पुलिस का इस्तेमाल किया। पता चलवाएं कितनों के ऊपर एफआईआर काटी उन्होंने, और पता चलवाएं कि क्यों सिंध का इलेक्शन कमीशन ने, जो उनका सिंध का इलेक्शन कमीशन, क्यों नहीं वो बोला? क्योंकि वो सिंध गवर्नमेंट का नौकर है। वो दोनों जगह से पैसे ले रहा है, सिंध गवर्नमेंट से भी ले रहा है, इलेक्शन कमीशन से भी ले रहा है। इसका कोर्ट पड़ा हुआ है, इसका केस पड़ा हुआ है सुप्रीम कोर्ट में, जो सुना ही नहीं जा रहा। तो क्या वजह है कि ये इतनी बड़ी इलेक्शन के अंदर जो ओपनली धांधलियां होती हैं, उसको इसको फिक्र ही नहीं है। सिर्फ तहरीक इंसाफ डस्का के ऊपर वो खड़ा हो गया कि जी बड़ा उसने कोई इंसाफ देना। ये इस इलेक्शन के अंदर इस इलेक्शन कमीशन ने हर हरबा इस्तेमाल किया हमें हराने का। हम आज जीते हैं तो इसके बावजूद, हम जीते हैं तो स्टेट मशीनरी जो इन्होंने इस्तेमाल की उसके बावजूद जीते हैं। हम जीते इसलिए हैं कि पाकिस्तान के वोटर जिस तरह निकला है, जनरल इलेक्शन में ऐसा वोटर नहीं निकला जो कि इस बाई इलेक्शन में निकला है। मैं 26 साल से जलसे कर रहा हूं। मेरी तो कोई इलेक्टेबल ना था, ना मेरी कोई फैमिली थी पॉलिटिक्स में। मैं तो शुरुआत थोड़े से लोगों से, और आहिस्ता आहिस्ता पब्लिक में जाके बेदारी पैदा करके, और एक दिन 14-15 साल के बाद दिन ऐसा आया कि लोगों ने मेरी बात सुननी शुरू कर दी। बातें यही मैं कह रहा हूं, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये मैं 26 साल से कह रहा हूं, ये कोई नई बात नहीं कर रहा। लेकिन एक वक्त आया कि अल्लाह ने लोगों के दिलों में डाल दिया और मेरी पार्टी खड़ी होनी शुरू हुई, और मैंने सारी पॉलिटिक्स की पब्लिक को साथ मिला के। कभी 26 साल में मैंने कभी इस तरह की बेदारी नहीं देखी, मैंने कभी अपनी कौम में ऐसा शौर नहीं देखा जो मैंने इस बाई इलेक्शन इन 3 महीने में देखा। जब मुझे साजिश के तहत 9 अप्रैल को जब मैं प्राइम मिनिस्टर हाउस से निकला अपनी डायरी पकड़ के, तो मेरे मुखालफिन सब का जिन्होंने साजिश की, उनका ख्याल था कि अब मिठाइयाँ बंटेगी और सारी दुनिया इसको बुरा भला कहेगी। मीडिया का पूरा एक ग्रुप साथ मिला हुआ था इनके, और वो मीडिया ने पूरी कैंपेन चलाई इसके अगेंस्ट। मैं फिर सलाम करता हूँ वो मीडिया जो उसके बावजूद खड़ा राय हक पे, सच पे कैंपेन चलाई गई। इन्होंने पहले ब्लैकआउट करवाया हमारा, और फिर इन सारों ने आके मेरे पर केसेस बनाने शुरू कर दिए। हमें जो 25 हम जब एक पुरअमन एहतजाज कर रहे थे कि बैरूनी साजिश के तहत इनको बिठाया है, वो लोग 60% कैबिनेट जमानत पे। शहबाज शरीफ और उसका बेटे को सजा होने लगी थी एफआईए केस में। कभी कोई तस्वर कर सकता है कि इलेक्शन कमीशन इजाजत दे दे इन लोगों को इलेक्शन लड़ने की? उमूमन सारी दुनिया में इलेक्शन कमीशन, अगर आपके ऊपर आप अंडर ट्रायल हो, आपके ऊपर अरबों रुपए के करप्शन के केसेस हो, तो उमूमन इलेक्शन कमीशन कहती है कि पहले अपने आप को क्लियर करो और फिर आके इलेक्शन लड़ो। यहां इलेक्शन लड़ा रहे थे अपने आप को क्लियर करने के लिए करप्शन से। ये कभी दुनिया में ऐसे नहीं हुआ कि आप पहले इलेक्शन लड़े, आप इक्तदार में, और फिर अपने केसेस खत्म कर दे, यानी खुद ही मुल्जिम ही काजी बन जाए। ये इलेक्शन कमीशन ने इजाजत दी थी इनको। ये लोग आके ऊपर बैठे। 25 मई को मैं कभी नहीं भूलूंगा, कौम निकली, सारी कौम निकली इनके खिलाफ, जो इन्होंने ये हमारे मुल्क से जुल्म किया। और इन्होंने उन लोगों के ऊपर जिस तरह का तशद्दुद किया, वो पुलिस वालों ने जो किया पंजाब के अंदर, जो, और एक पुलिस वाला मुझे याद है, उन्होंने जो किया पंजाब में, ये जो राना सनाउल्लाह और शहबाज शरीफ ने ये जो जहां जुल्म किया इस्लामाबाद में, और इनको शर्म नहीं आई कि वहां फैमिलीज नजर आ रही हैं और उनके ऊपर ये टीयर गैसिंग कर रहे हैं, और सिर्फ इसलिए डर लगे, खौफ फैलाने के लिए कि हम इनको इतना खौफ फैलाएंगे कि ये चुप करके बैठ जाएंगे, क्योंकि ये भेड़ बकरी हैं। ये आपको इंसान नहीं समझते, ये कौम को भेड़ बकरियां समझती हैं।
کہ جو مرضی آ کے فیتے کاٹ لو اور شہباز شریف ادھر ادھر بھاگ جائے تو سمجھے کہ جی لوگ بیوقوف مان جائیں گے. تھوڑی دیر کے لیے سب کو آپ پاگل بنا سکتے ہیں. سارا وقت کوئی بھی انسان نہیں آیا جو کہ سب لوگوں کو پاگل بنا سکے, اور یہ واضح ہو گیا جس طرح پبلک نکلی ہے. انہوں نے ڈرانے کی کوشش کی, لوگوں نے اپنی جو خوف کا جو بت ہے اس کو توڑ دیا. پبلک نکلا ہی باہر, اور پبلک نے ہر چیز, انہوں نے ووٹس پھینکی ہوئی تھی لوگوں کو. فیملی تو ایک فیملی کا ادھر ووٹ ہے دوسرا کا وہاں باہر, یعنی جو انہوں نے یہ الیکشن کمیشن نے حرکت کرنی تھی سب کر دی. اس کے باوجود عوام نے ان کو شکست دی. اور میں وہ جو 25 مئی کو جو قوم کھڑی ہوئی ہے اس دن, اور جو انہوں نے برداشت کیا اور اس کے بعد بار بار نکلتی رہی ہے, کبھی اتنے بڑے جلسے نہیں ہوئے. اس سے یہ ثابت ہو گیا جو میں آج شروع کی تھی اپنی تقریر کہ میں اس لیے آج بڑا خوش ہوں کہ میری قوم آج قوم بننے جا رہی ہے. لوگ جاگ چکے ہیں, شعور آ گیا, بیداری ہے لوگوں کے اندر. اب آپ جو مرضی کر لیں, یہ جو بوتل سے جن نکلا ہے نا شعور کا, اس کو آپ واپس نہیں اب ڈال سکتے. جو بھی کوشش کرے گا اب کہ پبلک کے مینڈیٹ کو چوری کرے, کوئی بھی سمجھتا ہے کہ بند کمرے میں فیصلہ کر لیں گے ملک کے مستقبل کا, اب یہ کسی غلط فہمی میں نہ رہے. یہ ملک اب, یہ قوم حقیقی آزادی کی طرف چلی گئی ہے. یہ جو ساری کیمپین تھی یہ لوگوں نے اس لیے نہیں کی کہ جی کوئی بائی الیکشن ہو رہا ہے. لوگ اپنی حقیقی آزادی کے لیے نکلے ہوئے تھے. جو میں نے آج جب جذبہ دیکھا ہے 26 سال کی پالیٹکس میں, میں نے کبھی اس قوم میں وہ جذبہ نہیں دیکھا. میں نے ایسے نہیں لوگوں کو نکلتے دیکھا. اور میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اب 2 ہی راستے رہ گئے. جو بھی اب کوشش کرے گا نا کہ ان کا مینڈیٹ چوری کرنے کے لیے, وہ خود جس طرح یہ انہوں نے شکست ہوئی ہے نون لیگ کو, ان کو شکست ہو جائے گی. ایک راستہ ہے اب قوم کا, اور وہ راستہ ہے صاف اور شفاف الیکشن. جو اس کے علاوہ میں بار بار کہہ رہا ہوں, اور میں جب مجھے انہوں نے ہٹایا وہاں سے, جب ہٹانے کی کوشش کر رہے تھے, تو میں نے آپ کو پتا کہ میں نے الیکشنز اناؤنس کر دیے تھے, لیکن پھر وہ ہماری عدالتوں نے اس کو اوور ٹرن کر دیا. میں ابھی بھی سمجھتا ہوں کہ ملک کے لیے وہ بہترین فیصلہ تھا. اگر سیاسی انتشار پیدا ہی کر دیا تو بیسٹ طریقہ عوام کو فیصلہ کرنے دیں کون کس کو وہ چاہتے ہیں کہ اس ملک کی قیادت کرے. میں ابھی بھی یہ کہہ رہا ہوں, ایک راستہ ہے اس قوم کا, صاف اور شفاف الیکشن. اور صاف اور شفاف الیکشن اس الیکشن کمیشن کے اندر نیچے کبھی بھی نہیں ہو سکتا. یہ ایک ملک کی جو سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے, اس کو کوئی اعتماد ہی اس الیکشن کمیشن پہ نہیں ہے. بار بار یہ ہمیں ڈسا ہے, بار بار یہ ہمارے خلاف کیا ہے, اور اس نے کھل کے ہمارے اسٹیٹمنٹس دیے ہیں, اور ہمیں پتہ ہے یہ لاہور میں جا کے کن کے قدموں میں بیٹھتا رہتا. میں یہ اس الیکشن کمیشنر کو آج کہوں گا کہ آپ کے پاس راستہ ہے, آپ ریزائن کریں. ایک ہی آپ کے لیے طریقہ ہے. آپ ہو ہی نہیں سکتا کہ جب میچ کھیلنے جا رہے ہیں, 2 ٹیمیں ہیں, ایک ٹیم کہتی ہے مجھے امپائر پہ اعتماد ہی نہیں ہے. کرکٹ میں بھی جب ہم میچ کھیلنے جاتے تھے ہم کہتے تھے ایک امپائر پہ اعتماد نہیں, اس امپائر کو ہٹایا جاتا تھا. ہمیں اعتماد ہی نہیں ہے اس کے اوپر, اور یہ ہمارے اوپر مسلط ہوا ہے. اور دوسری چیز, جج ہے, یہ امپائر الیکشن جج بھی ہے, جج کا کام کر رہے ہیں نا, 2 جو کمپیٹ کر رہے ہیں, جج نے فیصلہ کرنا ہے. ہر عدالت کے اندر اگر آپ ایک جج کو سمجھتے ہیں متنازع ہے, وہ ریکیوز کرتا ہے اپنے آپ کو. تو مہربانی کر کے آپ کو ریزائن کرنا چاہیے. ہمیں کوئی آپ کے اوپر کانفیڈنس نہیں ہے, قوم کو آپ کے اوپر کوئی کانفیڈنس نہیں ہے. آپ ایک بائسڈ آدمی ہیں, اور آپ ایک پارٹی کے ساتھ بالکل جڑے ہوئے ہیں. اور آپ نے جو سندھ کا بھی الیکشن کروایا, اس کا آپ ذرا سندھ کے لوگوں سے پوچھیں, ذرا سروے کروائیں سندھ میں کہ جو لوکل گورنمنٹ کا الیکشن ہوا ہے کیا عوام اس کو تسلیم کرتی ہے. اس لیے میں آخر میں اللہ کا شکر پھر سے کرتا ہوں. اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمارے اوپر نظر ہے, ہم ان کی امت ہیں. میں اپنی عوام کا, خاص طور پہ پھر سے اپنے نوجوانوں کا, اپنی خواتین کا, ان کا سب میں شکر ادا کرتا ہوں, شکریہ ادا کرتا ہوں جس طرح وہ جس تعداد میں نکلے. اور میں اس میڈیا کا بھی شکر ادا کرتا ہوں, شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ہر پریشر کے باوجود انہوں نے ہماری سپورٹ کی. انہوں نے ہماری سپورٹ کیا کی, انہوں نے ہمیں بلیک آؤٹ نہیں کیا, ہمیں موقع دیا اپنا موقف رکھنے کا. اور
मुझे पता है कि किस तरह के प्रेशर्स थे। अब पाकिस्तान को आगे बढ़ना चाहिए। हमारे सामने बड़े चैलेंजेस हैं जो साजिश के तहत मुल्क को डिस्टेबलाइज कर दिया और माइशत जो नीचे जा रही है, अवाम महंगाई में पिस गई है। आज हालात देखें कि आज जो पेट्रोल और डीजल है उसकी कीमत देखें कि इन्होंने 18 रुपए पेट्रोल कम किया है और 35 रुपए डीजल कम किया, और पहले डीजल को 130 रुपए बढ़ा दिया और पेट्रोल को 100 रुपया बढ़ा दिया। इंटरनेशनल मार्केट के अंदर आज जब हम गए थे तो तेल बिक रहा था 103 रुपए, 103 डॉलर पे बिक रहा था तेल, आज वो 95 पे पहुंच गया। तो इनको नीचे करना चाहिए, इस वक्त भी लोगों के ऊपर कम बोझ डालना चाहिए। लेकिन माइशत तब ठीक होगी जब यहाँ सियासी स्टेबिलिटी आएगी, इस्तेकाम होगा। और इसलिए मैं आज सारी अपनी कौम को अपील करता हूं कि हम सबको अब एक ही तरफ देखना चाहिए कि कैसे हम इस मुल्क में साफ और शफाफ इलेक्शन करवा के इस मुल्क को अब उठा सकते हैं, डेवलपमेंट की तरफ ले सकते हैं। मेरा जो तजर्बा हुआ है 3.5 साल में, एक दफा सियासी स्टेबिलिटी आ जाए मुल्क में, सियासी इस्तेकाम आ जाए, ये मुल्क के अंदर इतना बड़ा पोटेंशियल है बढ़ने का। और सबसे बड़ा आखिर में मैं कह भी दूं, जो पोटेंशियल है, देखिए हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ने में हमारा सबसे मसला क्या है कि हमारे डॉलर कम हो जाते हैं। हम बढ़ने लगते हैं इकोनॉमी क्योंकि हमने कभी एक्सपोर्ट्स पे तवज्जो नहीं दी, डॉलर कम होने शुरू हो जाते हैं, हमें IMF के पास जाना पड़ता है। लेकिन हमारा इतना बड़ा असासा बैठा हुआ है बाहर, बैरून मुल्क पाकिस्तानी, ये हमारा बहुत बड़ा असासा है। हम जैसे जैसे यहाँ सियासी इस्तेकाम आता जाएगा, स्टेबिलिटी आती जाएगी, ये लोग इन्वेस्ट करेंगे पाकिस्तान में। ये तब तक नहीं इन्वेस्ट करेंगे जब तक ये मुल्क के अंदर ये जो बुरहान रहेगा सियासी, ये है हमारा असासा। इनका पैसा लाने के लिए, डॉलर्स लाने के लिए हमें पॉलिटिकल स्टेबिलिटी चाहिए। उसके लिए हमें साफ और शफाफ इलेक्शंस चाहिए। पाकिस्तान पाइंदाबाद। चेयरमैन PTI इमरान खान अवाम से खिताब कर रहे हैं। उन्होंने मुल्क में आम इंतखाबात कराने का मुतालिबा कर दिया और मुल्क को बहरान से बचाने के लिए शफाफ इलेक्शन कराए जाएं, ये मुतालिबा किया है। इमरान खान ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर से भी मुस्ताफी होने का मुतालिबा कर दिया है। इमरान खान ने कहा कि नैब कवानीन में तरामीम को कल से चैलेंज करने जा रहा हूं।